ਚੱਲ ਬੁੱਲਿਆ ਉੱਥੇ ਚਲੀਏ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਅੰਨੇ, ਨਾ कोई साडी जात पछाणे ना कोई सानू मन्ने। बुल्ले शाह अरफान इलाही की जुस्तजू में लग गया। वो नहीं जानता था कि उसकी ये जुस्तजू उसे कहाँ तक ले जाएगी, किस अजाब से दो चार करेगी। आशिक की ज़रा सी ना समझी मशूक की नाराज़गी का सबब बन जाती है। यही हाल बुल्ले का हुआ। उसका मुर्शद नाराज़ हो गया। फिरते फराते एक दफ़ा गुरदासपुर के नवाही गांव बटाला में जा पहुंचे। किसी ने तारुफ पूछा तो बताया, मैं अल्लाह। बाबा बुल्ले शाह, जिनका असल नाम अब्दुल्ला शाह गिलानी था। एक रवायत के मुताबिक बुल्ले शाह कुछ गिलानिया में शाह महमूद दरवेश और सकीना बीबी के यहाँ पैदा हुए। जब वो 6 साल के थे, इनके वालिद साहिवाल के करीब गांव मलकवाल में आ बसे, जहां बुल्ले शाह गांव में मवेशी चराते और साथ ही तालीम हासिल करते। बाद अज़ां शाह मोहम्मद दरवेश ने एक बार फिर हिजरत की और कसूर में गांव पांडोकी में आ बसे। जबकि दूसरी रवायत के मुताबिक बाबा बुल्ले शाह की पैदाइश कसूर के गांव पांडोकी में ही हुई। बुल्ले शाह ने अपनी इब्तदाई तालीम घर में मुकम्मल की और फिर कसूर में फ़ारसी अरबी के आलम हज़रत गुलाम मुर्तज़ा कादरी शतारी से आला तालीम हासिल की। वहाँ उन्होंने अलूम फ़िक़्ह, हदीस, तफसीर, मनकत्ता मायनी में अबूर हासिल किया। ऐसे बहुत से मजबूत तरीक़ी शुआद मौजूद हैं जिससे ये ज़ाहिर होता है कि बाबा बुल्ले शाह अरबी और फ़ारसी के नामवर आलम थे। ये मुस्तरद बात है। तकमील तालीम के बाद बुल्ले शाह ने इसी दरसगाह में तदरीसी फ़राइज़ भी अंजाम दिए। दुनिया भर के सूफ़ियों की तरह बुल्ले शाह का मौजू भी इश्क़ खुदा रहा। वो खुदा के दोनों तसव्वुरात यानी के कादर मुतलिक और मोहित कुल होने पर यकीन रखता है। बुल्ला कहता है, आहद अहमद विच फ़र्क ना इक रत्ती भेत मरोड़ी दा, यानी आहद और अहमद में फ़र्क नहीं है, सिर्फ मीम में इस धागे का राज मौजूद है। यानी अहमद और आहद में फ़र्क नहीं है, सिर्फ मीम में इस धागे का राज मौजूद है। आहद पोशीदा है और अहमद ज़ाहिर। मीम का धागा माया यानी दुनिया। खुदा अपनी सफ़ात से अलग होकर आहद बनकर दुनिया में नाम और हैयत से ज़ाहिर होता है। इसी ख्याल को बुल्ले ने यूं भी लिखा है, ऐन गैन दी हिक्को सूरत विच नुक्ते शोर मचाया है। बुल्ला वहदत वजूद पर यकीन रखता था। इसका ईमान सिर्फ ज़ाते मुतलक पर था, यानी हर शय में खुदा या हर शय में जोहरे ज़ाते खुदा मौजूद है। अपने फ़लसफ़े को उन्होंने एक काफ़ी में यूं भी बयान किया है, मक्के गया गल मुकदी नाही चेचर आप दिलो ना मुकाइए। गंगा गया पाप नहीं झड़ते भावे 100 गोते लाइए। गया गल मुक्ति नाही भावे कितने पंड भराइए। बुल्ले शाह गल मुक्ति ताइये जद मैनू अंदरों मुकाइए। एक जगह और फरमाया, पढ़ पढ़ आलम फाजल होयो कदे अपने आप नू पढ़िया नहीं। जाजा वड़दा मंदिर मसीती कदे मन अपने विच वड़िया नहीं। एवें रोज़ शैतान नाल लड़दा है कदे अपने नफ्स नाल लड़िया नहीं। ना ही बुल्ले शाह आसमानी टूटियां फड़दा है जड़ा घर बैठा इनू कदे फड़िया ही नहीं। हाफिज गुलाम मुर्तज़ा के मदरसे में दरस तदरीस के बाद बुल्ले शाह अरफान इलाही की जुस्तजू में लग गया। वो नहीं जानता था कि इसकी ये जुस्तजू इसे कहाँ तक ले जाएगी, किस अजाब से दो चार करेगी। आखिर वो दिन आ ही गया।
جب حقیقت اس پر عیاں ہو گئی۔ قصہ بڑا دلچسپ ہے۔ روایت ہے اس روز بلا ہاتھ میں تسبیح لیے اپنی چھت پر ٹہل رہا تھا جب اس نے کھیت کی پگڈنڈی پر ایک گوالن کو سر پر دودھ کا مٹکا اٹھائے دیکھا۔ جب وہ گھر کے قریب پہنچی ٹھٹک کر رک گئی، ادھر ادھر دیکھنے لگ گئی جیسے ہی کسی کی تلاش میں ہو۔ جب اس کی نظر دیوار کی دوسری جانب پڑی تو سامنے اس کا محبوب کھڑا تھا۔ محبوب نے جب دیکھا تو پوچھا، تجھے کیسے پتا چلا میں یہاں پر ہوں؟ تو گوالن نے بہت ہی خوبصورت جواب دیا، محبوب کی موجودگی کا دل سے محسوس ہو جاتی ہے، اسی لیے میں یہاں پر آئی ہوں تم سے ملنے۔ اب بلے شاہ کو چھت پر ان کی یہ گفتگو صاف سنائی دے رہی تھی۔ دونوں راز و نیاز میں مصروف تھے۔ گوالن نے کہا، اچھا باقی باتیں چھوڑو، مجھے پیاس لگ رہی ہے، مجھے دودھ پلا دو۔ گوالن نے اپنے محبوب سے پوچھا، کتنا دودھ پیو گے؟ یہ بات سن کر محبوب حیران ہوا اور اس نے جواب دیا، نالے یاریاں تے نالے من من، یعنی دوستی کا دعویٰ بھی اور ناپ تول کا خیال بھی۔ بلے شاہ کو اس جواب پر بہت حیرت ہوئی، لیکن پھر وہ بات میں بھید پا گیا۔ اسی وقت اپنی تسبیح ہاتھ سے پھینک دی اور گھر بار چھوڑ کر باہر نکل آیا۔ پھر لوگوں نے ایک سید زادے صوفی کو عجب اور مستی کے عالم میں دیکھا، گلیوں میں رقص کرتے دیکھا۔ اس سید زادے نے پہلے قصور میں ایک طوائف کی شاگردی اختیار کی، پھر بیا چلا گیا، پھر وہاں سے ایک بیجوا سے ناچ گانے اور سر سنگیت کا درس لیا۔ اسی مستی کے عالم میں لوگوں نے بلے شاہ کو تنگ کیا۔ بلے شاہ نے لوگوں سے تنگ آ کر گدھے خرید لیے، ان سے نفرت کرنے لگ گئے۔ لوگوں نے انہیں کھوتیوں والا کہہ کر پکارنے لگ گئے۔ ان دنوں کسی غریب کی بیوی ایک جابر حاکم زبردستی اٹھا کر اپنے گھر لے گیا تھا۔ اس کی فریاد کسی نے نہ سنی۔ پھر لوگوں نے کہا، بلے شاہ کے پاس جاؤ، وہ کمائی والا فقیر ہے۔ جب وہ شخص بلے شاہ کے پاس گیا تو بابا جی نے فرمایا، باہر دیکھو، کہیں طبلہ سرنگی بج رہی ہے۔ اس شخص نے آ کر بتایا، ایک جگہ ہجڑے ناچ رہے ہیں۔ اب بھی وہاں جا کر ان میں شامل ہو گئے، ناچنے لگ گئے۔ جب وجد میں آئے، اس شخص سے حاکم کا پتہ پوچھا تو وہ شخص کہنے لگا، کھجوروں والا باغ آموں والی باغیچی میں رہتا ہے۔ آپ نے بھرپور توجہ دیکھ کر کہا، انبیاء والی باغیچی سنی دی، کھجی والا باغ، کھوتیاں والے سد بھلائی، ستی ایندے جاگ، چینا ایویں چھڑیندا یار، چینا ایویں چھڑیندا یار۔ آپ کے اتنا کہنے کی دیر تھی کہ وہ عورت حاکم کے گھر سے واپس آ گئی۔ آپ نے اس کے خاوند سے کہا، اسے لے جاؤ۔ روایت ہے کہ یہ دیکھ کر لوگوں نے بلے شاہ کے والد محترم کو بھڑکایا کہ تمہارے بیٹے نے گدھے تو رکھے ہی تھے، اب وہ ہجڑوں کے ساتھ ناچنے لگ گیا ہے اور سیدوں کی عزت خاک میں ملا رہا ہے۔ آپ کے والد ایک ہاتھ میں لاٹھی اور دوسرے میں تسبیح لیے وہاں پہنچے۔ بلے شاہ نے اپنے والد محترم کو دیکھا اور زیادہ توجہ دیکھ کر گانے لگے، لوکاں دے ہاتھ مال تے بابے دے ہاتھ مالی، ساری عمر پٹ پٹ مر گیا، خس نہ سکیا وال، چینا ایویں چھڑیندا۔ ہاتھ کی تسبیح پھینک دی اور پکار اٹھے، پتر جنہ دے رنگ رنگیلے، ماپے بھی لیندے تار، چینا ایویں چھڑیندا یار، چینا ایویں چھڑیندا یار۔